बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर ऐसी है कि मशरक़ वस्ता के अंदर कोहराम मच गया है। या नाज़रीन, इस वक्त तक का सबसे बड़ा हमला ईरान की जानिब से किया गया है। 6 मुल्कों के ऊपर एक ही वक्त में ईरान की जानिब से शदीद बमबारी की गई, जिसके बाद दुबई को खाली करने के अहकामात जो हैं वो दे दिए गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि अमरीकी जंगी तैयारों ने ईरान के अंदर टेक्निकल यूनिवर्सिटी को खंडरात में बदल दिया है। इस वक्त अमरीका को नाज़रीन कितना बड़ा नुकसान हो चुका है। सेंटकॉम की जानिब से कुछ नए डॉक्यूमेंट्स जारी किए गए हैं। अरबों डॉलर नाज़रीन सिर्फ 26 दिन की इस 24 दिन की जंग में अमेरिका के ज़ाया हो चुके हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी जंग में मशरक़ वस्ता के अंदर अमेरिका तो दावे ये कर रहा है जी कि हमने ईरान की तमाम तर ताकत को तोड़ के रख दिया है। अमेरिकी सदर की जानिब से कहा जाता है जी कि हमने 97% अमेरिकी मिसाइल फैसिलिटीज तबाह कर दी हैं। जबकि अमेरिका के जो नायब सदर है जेडी वेंस, उन्होंने कहा जी कि अमेरिकी फौज अब जल्द ही यहाँ से जंग जो है वो खत्म कर देगी क्योंकि उन्होंने अपने तमाम अहदाफ हासिल कर लिए। सवाल ये पैदा होता है कि अभी तक अमेरिका ने अहदाफ कौन से हासिल किए सिवाय इसके कि उन्होंने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई को शहीद किया। लेकिन नाज़रीन, आयतुल्लाह अली खामनाई की शहादत के बाद अगर तो वो अपने मकासद में कामयाब हुए, जैसे कि रजीम चेंज हो गया या फिर वहाँ पे अपनी मर्जी की हुकूमत लाना या फिर वहाँ पे जो है वो गैर मामूली नुकसान कर देना कि जिसके बाद ईरान उठ ना सके। अब आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की शहादत के बाद तो मामलात बिल्कुल ही बदल गए। वो तो ज्यादा शिद्दत के साथ जो है वो उभर कर ईरानी सामने आए। यहाँ तक कि उनकी जो लीडरशिप है उसमें रत्ती बराबर फर्क नहीं हुआ। अली लारंजानी जो है वो मारे गए, उनकी टॉप जो आईजीआरसी की कमांड है वो मारी गई है, लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ा। मुश्तबा खामनाई आए नए सुप्रीम लीडर, उन्होंने आके पूरी जंग का नक्शा ही बदल के रख दिया। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर देखा जाए तो अमेरिका ने कामयाबी कौन सी हासिल की है। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि आज ईरान की जानिब से एक बहुत बड़ा हमला किया गया है और उसमें अमेरिका को दिखाया गया कि ईरान की ताकत क्या है। नाज़रीन, इसमें ईरान ने एक ही वक्त में 6 ममालिक को हिट किया। एक तो नाज़रीन उन्होंने कतर में अल उदैदा एयरबेस को निशाना बनाया, कुवैत में अमेरिकी एयरबेस को निशाना बनाया है, अरब अमारात में कोई अमेरिकन एयरबेस को निशाना बनाया, सऊदी अरब में एयरबेस को निशाना बनाया गया है। इसी तरह से जॉर्डन के अंदर एयरबेस को निशाना बनाया और फिर तिल अबीब को निशाना बनाया। यानी 6 मुल्कों के ऊपर ईरान ने हमला किया है और उसमें नो मैटर के कितने मिसाइल इंटरसेप्ट हुए हैं, कितने मिसाइल जाके टारगेट्स को लगे, लेकिन टारगेट्स को लगे जरूर है। ये बात हकीकत है कि जो टारगेट्स हैं उनको जाके हिट किया, क्योंकि ईरान के पास अब टेक्नोलॉजी इस तरह की है कि वो और वैसे भी इंटरसेप्टर भी बहुत ज्यादा कम हो चुके हैं अरब ममालिक के पास भी, अमेरिका के पास भी, इसराइल के पास भी। उसकी वजह यह है कि अब 23 रोजा जंग में, जिसके बारे में वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 24 घंटों के अंदर अंदर वो गेम जो है उसको पलट के रख देंगे और हर चीज उनके कंट्रोल में होगी, अब इतने दिन गुजरने के बाद अब उससे फेस सेविंग चाह रहे हैं कि किसी तरीके से वो इस जंग से निकलें। अब आप जरा इस पूरे सिनेरियो को समझने की कोशिश कीजिएगा। आप अंदाजा लगाइए कि जो अमेरिका का 5th फ्लीट है, यानी बहरीन के अंदर उनकी जो एयरबेस है, उसके ऊपर हमला हुआ है। और इसमें तो पहले भी आपको पता उनका इंफ्रास्ट्रक्चर और उसका जो सबसे बड़ा एयर डिफेंस है यानी रडार सिस्टम है वो तबाह हो चुका है। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो सबसे खौफनाक चीज है वो ये है कि अमेरिका के तमाम तर इत्तेहादी वो इस जंग में अमेरिका के लिए लड़ने के लिए तैयार नहीं। उन्होंने कहा जी कि हम इस जंग में नहीं उतरेंगे। यूरोप को हत्तुल बिसा कोशिश कर रहा है अमेरिका के उसको जंग में खींचे, अरब ममालिक को हत्तुल बिसा कोशिश कर रहा है कि जंग में खींचे, लेकिन वो उसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। यहां तक कि नाज़रीन, इसराइल ने कहा जी कि ग्राउंड ऑपरेशन में हम आपका साथ नहीं देंगे। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि ईरान के खिलाफ जंग में कामयाबी कौन सी मिली है। अब नाज़रीन, जो सुल्तान एयरबेस है, किंग सुल्तान एयरबेस सऊदी अरब है, वहां पे बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। आप अंदाजा लगाएं कि कल जो ईरान ने $70 लाख का एक मिसाइल मारा तो उसमें $120 मिलियन का उनका सॉरी $120 मिलियन कह रहा हूं, उसमें तकरीबन $1 अरब का वो बनता था
جو ان کا میزائل وہ جو اویکس طیارہ ہے سرویلنس کے لیے جو استعمال ہوتا ہے، تو وہ جو جدید ترین طیارہ ان کا اس میں تباہ کر دیا گیا۔ اب سینٹ کام جو ہے اس نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ابھی تک امریکہ جو ہے وہ اس جنگ میں تقریباً جو ہے وہ $30 ارب پھونک چکا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستانی روپوں میں یہ کھربوں روپے بنتے ہیں، تو $30 ارب اس جنگ میں ابھی تک اگر نقصان ہو چکا ہے تو آپ اندازہ لگائیں کہ ایران اس جنگ کو بہت لمبا کھینچنا چاہ رہا ہے۔ وہ جنگ بندی نہیں کر رہے، وہ جنگ بندی کی طرف آ ہی نہیں رہے۔ وہ کہتے ہیں تم نے جو ہمارا نقصان کرنا تھا کر دیا، ہمارا تم نے سارا سرمایہ جو ہے وہ لوٹ لیا، تباہی مچا دی ہے، انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا، لیکن اب ہم تم سے تاوان لیے بغیر تمہیں یہاں سے نکلنے نہیں دیں گے۔ تو ناظرین یہ جو بڑا حملہ ایک کے بعد ایک حملہ ہو رہا ہے، یہ عرب ممالک کو بھی وارننگ دے رہا ہے۔ ایران نے دبئی کو وارننگ دی، انہوں نے کہا کہ اگر گراؤنڈ فورسز داخل ہوتی ہیں تو اس کا خمیازہ ان عرب ملکوں میں سے سب سے پہلے دبئی کو بھگتنا پڑے گا، کیونکہ یہ انہی کی شرارت بازی اور انہی کی سہولت کاری سے یہ ہمارے ملک کی سرزمین پہ قدم رکھیں گے، ان کو تو ہم جو کریں گے انہوں نے کہا دبئی کے اوپر ہم قبضہ کر لیں گے۔ یہ بڑی خوفناک صورتحال ہے۔ کل ناظرین آپ کو پتا ہے کہ بحرین کے جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے ایک بیان دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ایران ہمارے اوپر قبضہ کرنے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ دنیا کو یہ بتا رہے ہیں جی کہ ہم اپنی حفاظت نہیں کر سکتے، امریکہ ہماری حفاظت کرنے سے قاصر ہے، اور ایسے ماحول کے اندر پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ اس طرح کی حرکتیں کرتے کیوں پھر رہے ہیں، کس کے خلاف کرتے پھر رہے ہیں؟ ایران آپ کے ساتھ براہ راست کوئی جنگ نہیں کر رہا، لیکن آپ امریکہ کی کٹ پتلی بنے ہوئے خطے کے اندر اس کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے، تو جب آپ اس طرح کریں گے تو ڈیفینیٹلی جواب بھی آئے گا۔ اب ناظرین دوسری طرف امریکی اور اسرائیلی جنگی طیاروں نے ایران کے اندر جو سویلین تنصیبات ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا ہے، جس میں ناظرین آج جو ہے وہ تہران کے اندر جو ٹیکنیکل یونیورسٹی ہے اس کو تباہ کر دیا گیا۔ آپ اندازہ لگائے ناظرین ابھی تک 650 کے قریب سکولز ہیں جو مکمل طور پہ تباہ و برباد کر دیے گئے ہیں، اور اسی طرح سے یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، اور یہ تمام تر چیزیں جو ہیں ان کو اس وقت نشانہ بنایا جا رہا ہے امریکہ کی جانب سے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جب آپ سے جنگی اہداف آپ حاصل نہیں کر پاتے، کیونکہ ان کے انڈر گراؤنڈ فیسیلیٹیز ہیں، جو میزائل سٹیز ہیں ان کے سارے انڈر گراؤنڈ ہیں، اور اتنے انڈر گراؤنڈ ہیں کہ آپ کے جو بنکر بسٹر بمز ہیں وہ بھی متواتر بمبارمنٹ کرنے کے وہاں پہ پینیٹریٹ نہیں کر پا رہے۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جس نے امریکہ کو فرسٹریٹ کر دیا ہے، اور وہ ایران کے اوپر سوائے ایٹمی حملے کے ہر طرح کا اٹیک کر چکے ہیں۔ تو دوسری طرف ایران جو ہے وہ عرب ممالک کے اوپر خاص طور پہ بحرین اور قطر، یہ دو ملک ہیں، ان کے بحرین اور عرب امارات، ان دو ملکوں کے اوپر مکمل طور پہ انہوں نے اعلان کیا جی کہ ہم قبضہ کر لیں گے اگر ہمارے ملک کے اندر حملہ ہوا، گراؤنڈ فورسز داخل ہوئیں تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ بظاہر عرب ممالک جو ہیں جن میں سے دو ملک ہیں قطر اور سعودی عرب، وہ تو واضح طور پہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم اس جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، جو مرضی ہو جائے، ہمارے اوپر حملے ہوتے ہیں ہم اس کو برداشت کریں، اس کی ہم مذمت کریں، لیکن ہم ایران کے خلاف میدان جنگ میں نہیں آئیں گے۔ اور یہ وہ ناظرین حکمت عملی ہے جو کہ میرے خیال میں بڑی زبردست ہے، کیونکہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ جو ان کے ٹریلینز آف ڈالر ہیں وہ اسلحے پہ خرچ کریں ایران کے خلاف، ایران کو بھی کمزور کریں، خود کو بھی کمزور کریں، اور میں یہاں پہ بیٹھ کے گیم دیکھوں۔ لیکن عرب بھی پاکستانی اور ترکی کی سفارتکاری کے ذریعے ایک پل کا کردار ادا کرنے کے ذریعے معاملات کو کافی حد تک سمجھ چکے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔